बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब्बे मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको खुश आमदीद कहता है। आज का ये मेरा व्लॉग जो है वो एक और अफसोसनाक वाक़या है गुजरात कोटला अरब अली ख़ान के भरे बाज़ार में, जहाँ दिन दिहाड़े एक मोबाइल डीलर को दुकान से निकाल कर गोलियां मारकर बहिमाना अंदाज में कत्ल कर दिया गया। मुल्ज़िमान कौन थे, उनकी वजह अनाद क्या थी इस कत्ल की, वो किस दीदा दलेरी से भरी मार्केट में दाखिल हुए, सीसीटीवी फुटेज ने सारा पोल खोल दिया है और इस पूरी वारदात को बेनकाब कर दिया है। आइए ज़रा आप इस सीसीटीवी फुटेज को देखिए ताकि पूरी वारदात आपको समझ में आ जाए। आज कोटला अरब अली ख़ान में पेश आने वाला जो अफसोसनाक वाक़या है, जिसमें एक नौजवान वकास नाम का जो अपनी मोबाइल का बिज़नेस करता है, उसको दिन दिहाड़े कोटला में उसकी दुकान में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। सीसीटीवी फुटेज ने सारी कहानी जो है इस वक़ूए की बयान कर दी है कि किस दीदा दलेरी से कातिल जो हैं वो एक मोटरसाइकिल पर सवार आए हैं और उन्होंने अब तसल्ली और इत्मीनान से एक नौजवान को कत्ल करने की वारदात मुकम्मल की और इस काम में उनको महज 2 मिनट 35 सेकंड लगे। ये पहली फुटेज आप देख सकते हैं। कोटला का मारूफ तरीन सदवाल रोड है और सलीम मेडिकल स्टोर के सामने आकर एक मोटरसाइकिल रुकता है जिस पर 3 नौजवान सवार हैं। 2 नौजवान मोटरसाइकिल पर उतरते हैं और ये पहले इत्मीनान से आसपास देखते हैं, सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं कि कहीं कोई ख़तरा या कोई पुलिस तो नज़दीक नहीं है। इत्मीनान होने के बाद ये दुकान की जानिब बढ़ते हैं। अब इससे अगला फुटेज जो है वो कहानी बताता है कि ये माशाल्लाह मोबाइल पर आते हैं, जो कि वकास की दूसरी दुकान थी। वो खुद समराला मोबाइल पर बैठा हुआ था। ये उसके मुलाजिम से तकरार करते हुए इस फुटेज में नज़र आते हैं और आप ये जो जूम की गई वीडियो है इसमें उनके चेहरे साफ देख सकते हैं। उन्होंने कोई नकाब नहीं ओढ़ा, उन्होंने अपने चेहरे को ढांपने की कोशिश भी नहीं की। ये उनकी बेखौफी और दीदा दलेरी है। वो मुलाजिम से तकरार करते हैं और गालबन तकाजा कर रहे हैं कि वकास को यहाँ बुलाओ, और वो मोबाइल छीनते हुए भी एक बार नज़र आते हैं। अब इससे अगली फुटेज की जानिब बढ़ते हैं। इस फुटेज में आप देखते हैं कि ये वकास दुकान में दाखिल होता है और वो दोनों कातिल जो हैं वो खड़े होते हैं और इनके बीच तलखी का माहौल नज़र आता है। वकास कोशिश करता है उनको कि आप बैठें, आराम से बैठ के बात करें। इसी दौरान वकास ख़तरा भांप कर शायद बाहर निकलने की कोशिश करता है कि वो अचानक उस पर पिस्टल तान कर फायर करते हुए इस फुटेज में वीडियो में साफ दिखाई देते हैं। अब इससे अगली फुटेज है कि राहगीर गुजर रहे हैं, मोटरसाइकिल सवार बाहर उनका मुंतज़िर खड़ा है जो कातिलों का साथी है। मोटरसाइकिल स्टार्ट है और अचानक फायर की आवाज़ आती है। राहगीर और ख़वातीन भी देखी जा सकती हैं। अचानक अफरा तफरी मचती है, हड़बोंग मचती है और वो दोनों कातिल दुकान से वकास को गोलियां मारकर बाहर भागते आते हैं। पहले से स्टार्ट मोटरसाइकिल पर बैठते हैं और ये जूम करदा वीडियो जो है आपको दिखाएगी कि किस तरह से वाज़े तौर पर उस मोटरसाइकिल का जो ड्राइवर है उसका चेहरा देखा जा सकता है। दोनों कातिल भागते आए और वो असला लहराते हुए मोटरसाइकिल पर बैठे। पहले से उनकी प्लानिंग मुकम्मल थी और वो सदवाल रोड पर जानिब पुराना कोटला फरार होने में कामयाब हो गए। जी नाज़रीन, आपने देखा कि किस दीदा दलेरी से 3 मुल्ज़िमान मोटरसाइकिल पर सवार आते हैं और मारूफ तरीन चौक है लंगड़ियाल चौक, वहाँ फाजल मार्केट के सामने मोटरसाइकिल रुकता है। 2 उतर के अंदर जाते हैं, कोई चेहरा नहीं ढांपा हुआ उन्होंने, और तसल्ली से वो वारदात करके फरार होने में कामयाब हो जाते हैं। ये वक़ुआ कुछ इस तरह है जी कि समराला गांव है कोटला का नवाही, मलिक वकास नाम है मकतूल का। ये समराला के रिहायशी हैं। इनके वालिद मलिक मकसूद जो है वो आर्मी से रिटायर्ड हैं। वालदा इनकी वफ़ात पा चुकी है। 3 भाई हैं और 2 भाई जो हैं वो दोनों ही अपनी मोबाइल शॉप्स चलाते हैं। एक माशाल्लाह मोबाइल है और एक समराला मोबाइल। तीसरे भाई इनके गालबन बैरून मुल्क होते हैं और इस नौजवान की उम्र अभी 22 से 24 साल है और मंगनी हाल ही में इसकी तैयारियां जारी हैं। मंगनी हो चुकी है या होने वाली तकरीबन। आज तकरीबन 3:45 बजे से पहर का ये वक़ुआ है कि ये 3 मुल्ज़िमान आए हैं मोटरसाइकिल पर, 2 अंदर गए हैं और वकास को फ़ोन करके जो माशाल्लाह मोबाइल पे बुलवाया गया है, फुटेज में वाज़े है, साफ देखा जा सकता है, और फिर उसको फायर कर दिया गया। वो दुकान से बाहर भागने की कोशिश करता है। अब इस पर क्या हुआ कि फौरी तौर पर जब ये ज़ख्मी होकर गिरा है, मुल्ज़िमान फ़रार हो गए, दुकानदार इकट्ठे हो गए, मोबाइल डीलर एसोसिएशन के अहदेदार भी आ गए। राजा शाहिद सरवर हैं हमज़ा मोबाइल के, इमरान खान हैं हसन पठान के,
ملک وسیم صاحب ہیں، یہ سارے لوگ جو ہیں موقع پر آ گئے اور زخمی وکاس کو انہوں نے سول ہسپتال کوٹلہ پہنچایا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لا کر بلیڈنگ بہت زیادہ ہو گئی تھی، جان پر نہ ہو پایا۔ ڈی ایس پی کھاریاں موقع پر پہنچے کیونکہ موبائل ڈیلرز نے چوک بلاک کر دیا تھا، روڈ بلاک کر دی تھی، احتجاج شروع کر دیا تھا، مساجد میں اعلان ہوئے اور مارکیٹ بند کرا دی گئی تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا جی کہ پولیس جائے وقوع پر 1 گھنٹہ تاخیر سے پہنچی، چند فرلانگ پر تھانہ ککرالی واقع ہے، اور ایس ایچ او صاحب کا کہنا تھا جی مجھے تو اطلاع ہی نہیں ہوئی، مجھے اب اطلاع ہوئی ہے تو میں آ گیا ہوں۔ وقوعے کے بارے میں کہ کیا امکانات ہیں، وجہ کیا ہو سکتی، مختلف سٹوریز ہیں اس وقت جو گردش میں ہیں۔ پہلے ہے جی کہ کوئی موبائل خریدنے پر یا موبائل ریپیئر کروانے پر جھگڑا ہوا، غالباً 1-2 روز پہلے بھی لوگ آئے تھے، موبائل صحیح کروایا، اس پہ کوئی جھگڑا ہوا، تو تکار ہوئی اور انہوں نے گولی مار دی۔ دوسری تھیوری یہ ہے جی کہ ڈکیتی کرنے آئے تھے۔ اب تیسری ایک اور خبر ہے کہ شاید گاؤں میں ان کا کوئی پہلے بھی مسئلہ چل رہا تھا، اسی وجہ سے یہ کوٹلہ رہائش پذیر ہیں کرائے کے مکان میں، اور شاید کوئی رشتے کی بات بھی شاید ہو سکتی ہے، آنے والا وقت اس کو واضح کرے گا۔ اب ایک ایک کر کے میں بتاتا ہوں کہ اگر تو جی موبائل خریدنے پر یا ریپیئر کرانے پر جھگڑا ہوا ہے تو کیا اس پر بندہ مار دیا جاتا ہے؟ لوگ روز موبائل صحیح کرواتے ہیں، جھگڑا بھی ہوتا ہوگا، کوئی شکایت بھی ہوتی ہوگی۔ ڈکیتی کرنے والے جب آتے ہیں تو وہ لوٹ کر بھاگتے ہیں، مزاحمت پر گولی مارتے ہیں، یہاں تو کچھ بھی لوٹا نہیں گیا۔ بظاہر یہ لگتا ہے کہ تینوں ملزمان تسلی سے پلاننگ کر کے آئے ہیں، بڑی دیدہ دلیری سے ان کی تیاری مکمل تھی۔ ایک باہر موٹر سائیکل پر بیٹھا انتظار کرتا ہے، موٹر سائیکل سٹارٹ رکھتا ہے، اور 2 جو ہیں تسلی سے واردات کر کے بھاگتے ہیں۔ 2 منٹ 35 سیکنڈ لگے ان کو کل واردات میں، مکمل اپنا پلان لے کر آئے تھے، قتل کر کے بندہ بھاگنے میں ان کو صرف 2.5 منٹ لگے۔ اب جی موبائل ڈیلرز ایسوسی ایشن نے مطالبہ کیا کہ 780 لگائی جائے اور قاتلوں کو پکڑا جائے۔ اب پوزیشن یہ ہے کہ ڈیڈ باڈی کو منتقل کیا جا رہا ہے سول ہسپتال پوسٹ مارٹم کے لیے، اور جو ایف آئی آر کے اندراج کے لیے درخواست ہے اس میں مدعی جو ہیں ملزم جو انہوں نے نامزد کیے ہیں مدعیان نے، وہ نامزد نہیں کیے، نامعلوم رکھے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں ابھی نہیں پتہ، شناخت نہیں ہو پائی۔ تو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت کوٹلہ مارکیٹ میں شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے، اور جو اس وقت کاف لیگ اور پی ٹی آئی کی حکومت ہے پنجاب میں، ان کا یہ فرض بنتا ہے ایم پی اے چودھری ارشد صاحب کا، لیاقت بدر صاحب کا، موسیٰ الہی کا، کہ یہ پہرا دیں اس کیس کا، یہ کوٹلہ مارکیٹ کے تاجران کو خوف و ہراس سے نکالیں، تحفظ کا احساس دلائیں، اور پولیس کے لیے ایک چیلنج ہے کڑا کہ ملزمان نے چہرے نہیں ڈھانپے ہوئے، اوپن ہیں، تو اب سی سی ٹی فوٹیج بھی ساری منظر عام پر آ گئی ہیں، تو اب تو اس کو ٹریس کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو اگر آپ نے دوبارہ اپنی اس روایتی سستی سے کام لیا تو یہ احتجاج بڑھے گا تاجران کا، اور میں یہاں موبائل ڈیلرز ایسوسی ایشن کے تمام عہدیداران کو، ڈیلرز کو، اور راجہ شاہد سرور صاحب کو اور ان کے ساتھیوں کو خراج پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آج انہوں نے اپنے ایک ساتھی کے قتل پر پہرا دیا ہے، اور پل پل اب بھی وہ کھاریاں ہسپتال لے کے جا رہے ہیں ڈیڈ باڈی کو، تو یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھی آج کے اس المناک واقعے کی مکمل تفصیل جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ مزید اس بارے میں کوئی اپڈیٹ ہوگی تو انشاءاللہ آپ کو دوبارہ آگاہ کیا جائے گا۔